साथियों, एक पुरानी लैटिन अमेरिकी कहावत है, वो मुल्क जहां कभी तख्ता पलट नहीं होगा, कभी बगावत नहीं होगी, वो अमेरिका है, क्योंकि वहां कोई अमेरिकी एम्बेसी नहीं है। आजाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं, आपका खैर मकदम है। मैं हूं आदिल खान आजाद। यमन के हौथीज ने कुछ घंटे पहले एक बड़ा ऐलान करते हुए दावा किया है कि उन्होंने अपने मुल्क में यमन में अमेरिका और इजराइल के एक बड़े जासूसी नेटवर्क का, एक स्पाई नेटवर्क का पर्दाफाश किया है। और यही नहीं, इसके साथ ही उस नेटवर्क के कई मेंबरान को गिरफ्तार किया है जो यमन की जमीन पर रहकर अमेरिका और इजराइल के लिए जासूसी कर रहे थे, जैसे अंसरुल्लाह मूवमेंट ने कहा है। यह खबर उस खबर के 4 दिन बाद आई है जिसमें यह कहा गया था कि अंसरुल्लाह मूवमेंट की इंटेलिजेंस एजेंसी ने सहायता संगठनों यानी कि एड ऑर्गेनाइजेशंस के कुछ लोगों के साथ संयुक्त राष्ट्र के यानी यूनाइटेड नेशंस के कम से कम 11 स्टाफ मेंबर्स को हिरासत में लिया है। यानी 2 दिन पहले, 4 दिन पहले जिन लोगों को पकड़ा गया था यमन में, वो सब नहीं तो उनमें से ज्यादातर CIA और मोसाद के लिए यमन में जासूसी कर रहे थे और वो लबादा ओढ़े थे यूनाइटेड नेशंस या बाकी मदद करने वाले संगठनों का ओढ़े हुए थे लबादा और कर जासूसी रहे थे। मैंने अपनी जिंदगी में जासूसी की दुनिया को पढ़कर जितना जाना, उससे यह पता चलता है कि किसी भी मुल्क में साजिश रचने के लिए जासूसों का सबसे अच्छा लबादा होता है कि वो मदद करने वाली टीम का हिस्सा बन जाएं, ताकि वो मदद के बहाने हर कोने में पहुंच सकें। वो अपने रहने के लिए ऐसी जगहों पर पहुंच सकें जहां गरीब रहते हों, जहां पर पुलिस का, सिक्योरिटी एजेंसीज का आना जाना थोड़ा कम हो। ऐसी जगहों पर पैसे से मोहताज लोग भी मिल जाते हैं जो उनके लिए काम करने के लिए आसानी से राजी हो जाते हैं। तो खैर छोड़िए, मैं भी कहां निकल जाता हूं, इसका क्या वास्ता है। खबर में तो बस हुतीस ने अमेरिका इजराइल के जासूसी नेटवर्क का नाम लिया है, दावा किया है। खुद US या इजराइल ने ऐसे किसी भी नेटवर्क पर अभी कोई कमेंट नहीं किया है। बताया जा रहा है UN में काम करते थे, हम क्यों कहें, लेकिन हमने जो पढ़ा वो बताया, मतलब ऐसी कहानी याद आ गई। हौथीज की खुफिया एजेंसी के हेड मेजर जनरल अब्दुल हकीम अल खयावानी ने गिरफ्तारियों का ऐलान करते हुए कहा कि जासूसी नेटवर्क सबसे पहले सना में अमेरिकी एम्बेसी से कंडक्ट होता था, चलता था। उन्होंने कहा कि फिर राजधानी सना में और नॉर्थ यमन पर हमने कब्जा कर लिया। 2015 में ने अमेरिकी एम्बेसी को बंद कर दिया। हौथीज की खुफिया एजेंसी के हेड मेजर जनरल अब्दुल हकीम अल खयावानी, जिन्हें आप वर्दी में देख रहे हैं, ये इन्होंने सब कुछ इसमें बोला है, ये वीडियो इनका है, सब टाइटल है। खैर छोड़िए, स्क्रीनशॉट देखिए। हकीम अल खयावानी ने गिरफ्तारियों का ऐलान किया, कहा जासूसी नेटवर्क ने सबसे पहले सना में अमेरिकी एम्बेसी से काम करना शुरू किया था। उन्होंने कहा कि फिर हमने सना और बाकी नॉर्थ यमन पर कब्जा कर लिया, लिहाजा 2015 में हमने अपने यहाँ अमेरिकी एम्बेसी बंद कर दी। लेकिन इसके बाद अमेरिका और इजराइल के एजेंट्स ने इंटरनेशनल और यूनाइटेड नेशंस के ऑर्गेनाइजेशंस के जो ग्रुप्स होते हैं, जो बाकी एजेंसीज होती हैं या अलग अलग धड़े होते हैं, UNHR से यह है, लेकिन इसके बाद अमेरिका और इजराइल के एजेंट्स ने इंटरनेशनल और बाकी जो UN के ग्रुप्स होते हैं उनके साथ जुड़कर उनकी आड़ में अपने खतरनाक एजेंडे को जारी रखा। वो उन्होंने काम बंद नहीं किया, एम्बेसी बंद जरूर हो गई थी। दोस्तों, हुतीज ने इस नेटवर्क के बारे में कई खतरनाक दावे किए हैं कि आखिर ये नेटवर्क किस तरह से यमन को बर्बाद और तबाह कर रहा था और कैसे नई नस्ल और उसकी खेती और उसके खेतों, उसकी आर्मी और उसके सिस्टम, उसके हेल्थ सेक्टर और उसके स्कूलों को खत्म कर रहा था। जब इसके बारे में मैंने पढ़ा तो मैं दंग रह गया। उस बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा कि हुती ने क्या दावे किए हैं। पहले बाकी बची खबर को भी जरा जान लीजिए। हौथीज की खुफिया एजेंसी के हेड मेजर जनरल अब्दुल हकीम अल खयावानी ने जो अभी पीछे मैंने बताया तो उससे आगे ये कहा कि इस स्पाई नेटवर्क को लेकर कई बड़ी जानकारियां हमारे पास है, उन्होंने वो शेयर भी की। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि कितने लोगों को, इस नेटवर्क के कितने मेंबर्स को उन्होंने गिरफ्तार कुल किया है। फ्राइडे को तो संख्या 11 आई थी, लेकिन अब नेक्सस, अब पूरे नेटवर्क की बात है तो ज्यादा लोग बढ़ गए होंगे। हौथी के ऑफिशियल्स ने कथित तौर पर 10 यमनियों के कबूलनामे का एक वीडियो टेप भी जारी किया है, जिनमें से कई ने यह कहा है कि उन्हें अमेरिकी एम्बेसी की तरफ से भर्ती किया गया था जासूसी के लिए। हालांकि इस वीडियो टेप में गिरफ्तार किए गए यूनाइटेड नेशंस के किसी भी ऑफिशियल या स्टाफर को शामिल नहीं किया गया है। एसोसिएटेड प्रेस की यह खबर, इसके मुताबिक संयुक्त राष्ट्र ने फ्राइडे को अपने 11 यमनी कर्मचारियों यानी यमनी स्टाफर्स की गिरफ्तारी का ऐलान किया था। इनमें से 6 मेंबर UN ह्यूमन राइट्स एजेंसी के लिए काम करते थे, जबकि
ایک نے اس کے وشیش دوت یعنی اسپیشل انوائے کے دفتر کے علاوہ یون ہیومن رائٹس ایجنسی کی ڈیولپمنٹ آرم، یونیسیف ورلڈ فوڈ پروگرام اور یونیسکو کے لیے کام کیا تھا. یعنی یہ بعد والا بندہ جو تھا سب سے اہم اور سینئر بندہ مجھے لگتا ہے. اتنی ایجنسی سے اتنے ونگ میں کام کیا تھا. یون کے علاوہ کچھ دوسرے بھی جو ایڈ گروپس ہیں ان میں بھی امپلائیز جو کام کر رہے تھے ان کو حراست میں لیے جانے کی خبر دی گئی ہے. حالانکہ کل لوگوں کی تعداد کے بارے میں کوئی ٹھوس جانکاری نہیں دی گئی ہے، لیکن یہ طے ہے کہ لگاتار یمن میں ہوتھیز کے ٹھکانوں پر چن چن کر کیے جا رہے حملوں کے بعد ہوتھیز کو یقین ہو چلا تھا کہ ایک بڑا نیٹ ورک، ایک بڑا نیکسس، ایک بڑا سیل ان کی زمین پر ان کی مخبری کر رہا ہے اور اس کا تعلق واشنگٹن اور تیل ابیب سے ہے، جیسا کہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے. ہم تو خبر اتنی بڑی بڑی ایجنسیز کے حوالے سے دکھا رہے ہیں، لو بھیا دیکھو اسرائیل کے حوالے سے امریکہ اور اسرائیل کے جاسوسی نیٹ ورک کے پکڑے جانے کی خبر کو اسرائیلی اخباروں نے بھی جگہ دی ہے. دی ٹائمز آف اسرائیل نے ہیڈ لائن لگائی ہے یمن's Houthis claim to nab US Israel spy network using aid agencies as cover. حالانکہ آرٹیکل میں ہوتیز کے دعووں کو لے کر کئی شک پیدا کیے گئے ہیں، سوال بھی کھڑے کیے گئے ہیں اور یہ بھی لازم ہے، کرنا بھی چاہیے. لبنان کے المیادین اخبار نے بھی ہیڈ لائن لگائی یمن uncovers large Israel US spy network. اسپائی تو ہوتے ہی ہیں، موساد، سی آئی اے، ان کی کیا ہوتے ہیں؟ ایجنٹس ہوتے ہیں. ہماری بھی ایجنسی، دنیا کی ایجنسی، سب کے یہی ہوتے ہیں. اب یہ لوگ کیسے پکڑے گا؟ اور وہ کسی نہ کسی کے بھیس میں تو ہوتے ہیں. یہ تو نہیں کہتے ہمیں جاسوس کریں گے، جاسوسی کر لو، کچھ کر لو. تو ایسا نہیں ہوتا. اب ہوتیز کے وہ دعوے اسکرین سے دیکھ لیجئے کہ کیسے یہ اسپائی نیٹ ورک ان کی فصل، ان کی نسل، ان کے اسکول اور ان کے اصول سب کو برباد کر رہا تھا. لیکن اسے پڑھنے سے پہلے، اسے دیکھنے سے پہلے میں یوٹیوب اور باقی لوگوں کو پھر سے یہ صاف کر دوں کہ میں ایک جرنلسٹ ہوں جو صرف خبر بتاتا ہے اور خبر دونوں طرف کی ہوتی ہے. میں کسی کو گلوریفائی نہیں کرتا، لیکن جو خبر وہاں نہیں دکھائی جاتی یہاں بتانی ضروری ہے. یہی کر رہا ہوں. میگاٹرون نے جو کی پوائنٹس ہیں جو اسپائی کو پکڑنے کے بعد جو ہوتیز کی طرف سے بیان آیا ہے، جن صاحب نے بیان دیا ان کے بیانوں کو یہاں پر چھاپا ہے. اب جو یمن نے جو ہے ڈسمنٹل جو کی ایجنسی، وہ کامبیٹ نے ان کا ویڈیو چھاپا ہے جو پورا پڑھ رہے ہیں بھائی صاحب. لیکن کیا کہا ہے وہ عربی میں بول رہے ہیں، میں انگلش میں بتا دیتا ہوں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے امریکہ اسرائیل کے ایک بڑے جاسوسی نیٹ ورک کو اس کا بھنڈا پھوڑ کیا ہے، اور یہ نیٹ ورک جو تھا انفارمیشن کلیکٹ کرتا تھا کئی فیلڈ سے، کئی علاقوں سے، کئی چیزوں کی، اور یہ اسرائیل اور یو ایس کو جاری کر دیتا تھا وہ تمام جو انفارمیشن تھی. یہ نیٹ ورک نے ہمارے فیصلوں کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی. اس نیٹ ورک نے ہمارے دفتروں میں گھسے ہماری حکومت کو ڈسمنٹل کرنے کی کوشش کی، اور یہ ڈیسیجن میکرز کو انفلوئنس کرتے تھے. یہ اسٹیٹ ایجنسیز میں گھس جاتے تھے اینڈ ورک ٹو اٹریکٹ آفیشلز، اور ایسے کام کرتے تھے جس سے آفیشلز کو اٹریکٹ کیا جا سکے. دا نیٹ ورک ٹو انفلوئنس، کنٹرول اینڈ اسٹرائک دا اکنامی by collecting information and carrying out acts of sabotage. sabotage آپ توڑ پھوڑ سمجھ لیجئے، مطلب خود بوٹ کرنا یا کسی بھی حکومت کے جو ہیں بنائے ہوئے منصوبوں کو ختم کرنے کے لیے کوششیں کرنا. تو یہ سب لوگ اکنامی کو بھی تباہ کرتے تھے. اب میں موٹے موٹا پورا نہیں پڑھتا. ایگریکلچر کی فیلڈ میں بھی، یعنی ہماری کھیتی باڑی میں بھی اسے تباہ کرنے کے لیے ایگریکلچر پیسٹ کو جو ہے وہ بڑھا رہے تھے ہمارے دیش میں لانے کے لیے، اس کے طرف لوگوں کو آکرشت کر رہے تھے تاکہ ہماری زمینیں خراب ہو سکیں، ہماری کھیتی تباہ ہو جائے اور ہم دانے دانے کو محتاج ہو جائیں. ایگریکلچر امپورٹ سے بھی ہماری زمین خراب ہوگی تو ہم ان کی کھیتی، ان کے اناج کو امپورٹ کریں گے، ان کو پیسہ ملے گا اور ہمارا پیسہ باہر چلا جائے گا، ہماری زمینیں خراب ہو جائیں گی. دا اسپائی نیٹ ورک sought to harm health in the country. اور اپنے ہیلتھ سیکٹر کو بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے انہوں نے ہمارے ایجوکیشن کو، ہمارے مورل کرپشن بڑھا کر اور جو ہے ہماری ایجوکیشن سیکٹر کو تباہ کرنے کی کوشش کی. بیماریاں پھیلا کر انہوں نے ہمارے ہیلتھ سیکٹر کو تباہ کرنے کی کوشش کی. امریکن اور اسرائیلی انٹیلیجنس نے ہماری ملٹری انفارمیشن جو ہے وہ لیک کر کے ہماری کیپیبلٹیز کو، ہماری آرمی کو ویک کرنے کی کوشش کی، جو کہ ہمارے حساب سے ایک راشٹر دروہ ہے. بہت کچھ انہوں نے کہا ہے، تو مجھے لگا کہ یہ سب کچھ آپ کے سامنے رکھ دینا چاہیے، بہتر ہوگا. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا.
میں جب خاموش ہوں تو سمجھ لیجئے کہ بہت کہنے کی کوشش کر رہا ہوں، بس خاموش ہوں۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔